वेलकम बैक सामने मुकर्रम। आप रेडियो पाकिस्तान इस्लामाबाद और रेडियो आज़ाद कश्मीर तराड़खल से हमारा प्रोग्राम समात फरमा रहे हैं कश्मीर मंजरनामा। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान अयाज असलम। ब्रेक पर जाने से पहले सामने मुकर्रम हम गुफ्तगू कर रहे थे भारतीय अदालत की जानिब से आज जो फैसला सामने आया है इस मुतासिबाना फैसले के हवाले से। इसी पर मज़ीद गुफ्तगू के लिए हमें इस वक्त टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है फरजाना याकूब साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। कहें उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम फरजाना साहिबा। वालेकुम अस्सलाम। फरजाना साहब, सबसे पहले तो कमेंट चाहूँगा, किस तरह से देखती हैं इस मुतासिबाना फैसले को? देखिए, एक्सपेक्टेड ही था। हिंदुस्तान की सुप्रीम कोर्ट से जस्टिस की उम्मीद रखना खुशफहमी भी है और गलतफहमी भी है, और हम भूल नहीं सकते कि वो किस किस्म के फैसले देती है जब बात आती है कश्मीर की और कश्मीरियों की। जब हम याद करते हैं कि अफजल गुरु का किस किस्म का फैसला दिया था, तो कोई उम्मीद नहीं थी कि वो सच और हक बात पर डटेंगे और किसी भी ऐसा कोई फैसला देंगे कि जिससे कश्मीरियों के एहसासात की किसी हद तक तर्जुमानी हो सके। तो ये बिल्कुल एक्सपेक्टेड था। जब ये कोर्ट प्रोसीडिंग्स चल रही थी तो जो जजेस थे उनके बातों से साफ जाहिर था कि किस तरह का फैसला आने वाला है, और जो एक्सपेक्टेशन थी, एटलीस्ट जो लोग इस पर गहरी निगाह रखे हुए थे, जो एक्सपर्ट लॉयर्स हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशनल लॉयर्स हैं, उन सब का तो यही ख्याल था और है कि हिंदुस्तान जो है वो अपनी हुकूमत का ही सुप्रीम कोर्ट साथ देगी, और वही हुआ। फरजाना साहबा, ये फरमाइएगा कि इससे पहले भी हम ये देख चुके हैं कि भारत के अंदर अदालतें जो हैं वो इस्तेमाल होती रही हैं। बाबरी मस्जिद का वाक़या हमारे सामने मौजूद है, अफजल गुरु साहब की शहादत हो, यासीन मलिक साहब की गिरफ्तारी हो, इसी तरह दीगर हुर्रियत रहनुमाओं की गिरफ्तारियों नज़रबंदियों के हवाले से हम बात करें तो आप नहीं समझती कि ये बुनियादी तौर पर एक तरफ जहाँ भारत अब इंतहा पसंद मुल्क के तौर पर जाना जाने लगा है, तो वहीं उसकी अदालतें जो हैं वो भी इंतहा पसंद अदालतों और इंसाफ और कानून के नाम पर धब्बा तस्वुर की जाने लगी हैं? जी बिल्कुल सही कहा आपने। देखिए, वहाँ का जो अदालती निज़ाम है वो तर्जुमान है वहाँ की हुकूमत का, वो वहाँ के लोगों का पासबान नहीं है। और हर दफा जब वो इस तरह के फैसले करता है और लोगों तक जब उनके फैसले पहुँचते हैं, तो जो एक फैक्ट है कि एक तो ये है कि जी उनका जो सुप्रीम कोर्ट है वो बायस्ड है, और हुकूमत जो चाहती है, जैसा फैसला चाहती है, वो वैसा ही फैसला करती है। हर दफा वो अपना बायस और जो है हुकूमती तर्जुमान होने का जो है ना हक अदा करती है उनकी सुप्रीम कोर्ट, उनके लोअर कोर्ट्स, उनके सारे कोर्ट्स। अगर कहीं पर भी बात है कश्मीरियों की या फिर हिंदुस्तान में रहने वाले माइनॉरिटीज से रिलेटेड कोई भी किसी भी किस्म का उनको हकूक या उनकी प्रोटेक्शन और सिक्योरिटी से रिलेटेड कोई मामला उनकी किसी भी कोर्ट में है, तो फैसला जो है वो आप उस पर किसी किस्म की जुस्तजू क्यूरियोसिटी की ज़रूरत नहीं है। वो सिर्फ और सिर्फ फैसला जो है वो हुकूमत की तर्जुमानी होगा। फरजाना साहबा, इसके साथ साथ ये फरमा दीजिएगा कि इस वक्त आपके ख्याल में अब जबकि हम ये देख रहे हैं कि भारत अपने आइंदा इंतखाबात की तरफ बढ़ रहा है, ऐसी सूरत हाल में ये फैसला आना, क्या आप समझती हैं कि अदलिया के साथ मिलकर भारतीय हुकूमत जो है उसने एक पूरे प्लानिंग के तहत इस फैसले को जो है इस तारीख में करवाया ताकि आइंदा इंतखाबात के अंदर वो इस तरह ये एक कार्ड खेल सकें कि जी उन्होंने कश्मीर के हवाले से जो फैसला किया था, देखें हमने उसको पूरा करवा दिया है और कश्मीर जो है वो अब भारत का अटूट अंग है? ये आपने बहुत ही सही बात की। भारत जो है उसमें जो मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज हैं, कांग्रेस, मल्टीपल पार्टीज हैं, उनमें से जो एक पार्टी जो कि इस बात पर बहुत फख्र करती है कि जी हम अपने मैनिफेस्टो को पूरा करते हैं, हमारी कोशिश ये होती है कि हम अपने मैनिफेस्टो को पूरा करेंगे, वो है बीजेपी। उसने अपने मैनिफेस्टो में ये सब कुछ लिखा हुआ था और वो ये कर चुके हैं, और यकीनन वो इस चीज को इस्तेमाल करेंगे। भारत में अफसोस की बात यह है कि खैर काफी सारी बातें हैं जो भारत में जिस पर के अफसोस होता है, लेकिन इलेक्शंस में खुसूसन भारत में पाकिस्तान को इस्तेमाल किया जाता है। पाकिस्तान की बुराई, पाकिस्तान की नफरत
بیچی جاتی ہے وہاں پر انتخابات میں، لوگوں کو ورغلایا جاتا ہے اور اسی طرح سے پھر لوگوں کو ووٹ دینے کے لیے نکالا جاتا ہے۔ الحمدللہ پاکستان میں ایسا نہیں ہوتا۔ پاکستان کے اندرونی جو معاملات ہیں الیکشنز میں وہی ڈسکس ہوتے ہیں، آپس کی ناچاکیاں ہیں جو کچھ بھی، لیکن ود ان پاکستان کا ہی سارا سلسلہ ڈسکس ہوتا ہے۔ ہمارے الیکشن کبھی کسی فارینر یا تھرڈ پارٹی کے نیریٹو پر ڈیپینڈنٹ نہیں رہے۔ ہندوستان میں بالکل متضاد بات ہے، ان کو وہاں کی پارٹیز کو پاکستان کی نفرت چاہیے، وہاں کی پارٹیز پاکستان کی نفرت کو بیچتے ہیں اور وہاں کے لوگ جو ہیں ان کو ورغلا کر تو ان سے ووٹ دلوائے جاتے ہیں، اور اس میں بی جے پی جو ہے وہ ایکسپرٹ بن چکا ہے۔ اس میں کوئی حیرت ناک بات نہ ہوگی اگر خدا نہ خواستہ انہوں نے اس کے علاوہ کوئی ایسا ایونٹ کر دیا کہ جس پر پھر سے الزام تراشی کریں گے یہ پاکستان پر۔ بھارت میں جب بھی جو گورنمنٹ میں جو پولیٹیکل پارٹی ہوتی ہے اسے لگتا ہے کہ شاید وہ نہ جیت پائے، اور بی جے پی یہ کر چکا ہے، تو وہ پھر کوئی ٹیررسٹ ایکٹیویٹی خود کرتے ہیں اور اس کا الزام پاکستان پر لگاتے ہیں۔ تو یہ اس فیصلے کا وہ فائدہ بالکل اٹھائیں گے اپنے الیکشنز میں۔ اس کے علاوہ اگر پھر بھی ان کی ریٹنگز امپروو نہیں ہوئی تو پھر اللہ رحم کرے اور اللہ خیر کرے، وہ اس سے بھی آگے جائیں گے، اور وہ ہر دفعہ جاتے ہیں۔ فرزانہ صاحبہ، آخر میں یہ فرما دیجیے گا، جس طرح آج پاکستان نے جو ہے وہ اناؤنس کیا، نگراں وزیر خارجہ نے، کہ ہم کشمیر کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہم اس فیصلے کو جو ہے وہ ہرگز طور پر جو ہے وہ نہیں مانتے ہیں، کیونکہ بھارتی عدلیہ کا یہ متعصبانہ فیصلہ تھا۔ پاکستان کی سپورٹ کتنی ضروری ہے کشمیر کے لیے، اور پاکستان کی سپورٹ مزید آگے ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ کشمیر کا یہ جو مقدمہ ہے اس کے اوپر جو ہے یہ راکھ نہ بیٹھے، بلکہ یہ معاملہ گرم رہے اور اس کے ساتھ سولوشن کی طرف بڑھیں ہم؟ دیکھیے، پاکستان جو ہے وہ کشمیر اور کشمیریوں کا وکیل ہے، تو جب کبھی بھی کوئی بھی معاملہ ہوتا ہے اس پر پاکستان کے فارن منسٹری سے اسٹیٹمنٹ آنا بہت اہم ہوتا ہے۔ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ پاکستان کشمیر اور کشمیریوں کو نہیں بھولا ہے اور گہری نگاہ رکھے ہوئے ہے۔ تو ایک تو ان کے اس بائسڈ فیصلے پر اسٹیٹمنٹ دینا بہت ضروری تھا جو کہ انہوں نے دیا۔ یہ ہے کہ جی دیکھیں، جہاں پر ممالک بیٹھتے ہیں اور اپنے معاملات ڈسکس کرتے ہیں وہاں پر کشمیر تو نہیں ہے، وہاں پر ہمارا وکیل ہے، اور پاکستان جو ہے چاہے وہ یونائٹڈ نیشنز ہو، چاہے وہ یورپین یونین ہو، OIC ہو، OIC میں تو کشمیر کانٹیکٹ گروپ بھی ہے، تو ہر جگہ جو ہے پاکستان کشمیر کا ضرور ذکر کرتا ہے، کشمیریوں کے حقوق کی بات کرتا ہے، کشمیریوں کی خواہشوں کی ترجمانی کرتا ہے۔ اس میں سے بہت سی جگہوں پر عموماً ساتھ میں کشمیر کی حکومت کے یا تو وزیر اعظم یا پھر صدر بھی ساتھ ہوتے ہیں۔ یہ کرتے رہنا ہوگا، کیونکہ اس کے اگر یہ بھی نہ کیا گیا تو پھر تو سب بھول جائیں گے۔ علاوہ پاکستان کے اور کون بات کرتا ہے کشمیری معاملات پر؟ کشمیر میں جو کشمیریوں پر مظالم ڈھائے جا رہے ہیں، کبھی کبھار ایران کا بیان آ جاتا ہے، ہم ایران کی حکومت کے بہت شکر گزار ہیں، ترکی سے آ جاتا ہے، انڈونیشیا سے آ جاتا ہے، لیکن وہ کبھی کبھار یہ پیغامات آتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ ہیں، ان پر ظلم ہو رہا ہے۔ مستقل صرف ایک ہی ملک کشمیر کے بارے میں بات کر رہا ہے اور وہ پاکستان ہے۔ تو یہ بہت ضروری ہے کہ جو اچھا کام ہے اس کو اکنالج کیا جائے اور اس کو بہتر کیا جائے، کشمیریوں کو بھیجیں، وہ کشمیر کے بارے میں بات کریں، لوگ اس سے زیادہ ایسوسیشن ڈیولپ کرتے ہیں۔ کشمیریوں کو اپنے حالات اور واقعات اور معاملات کا یقیناً بہت زیادہ علم بھی ہے، اس سے وہ بہتر اور پھر حاصل گفتگو بھی کر سکتے ہیں۔